आज हम इस वीडियो में रिसर्च मेथड्स के हवाले से, रिसर्च डिजाइन के हवाले से, आपको मालूम है कि रिसर्च डिजाइन जो है वो रिसर्च के अंदर रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है और इसमें रिसर्च के बहुत सारे मेथड्स हैं। इनमें ऑब्जर्वेशनल मेथड है, सर्वे मेथड है, कोरिलेशन स्टडीज हैं, केस स्टडीज है, एक्सपेरिमेंटल डिजाइन है, काजुअल कंपैरेटिव स्टडी है, इस तरीके से एथनोग्राफी है, केस स्टडी है। तो ये तमाम तर जो है स्टडीज के जो मेथड हैं, रिसर्च मेथड्स, इनको आज हम स्टडी करेंगे। इनके एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इनकी मेथोडोलॉजी क्या है, सैम्पलिंग टेक्निक्स क्या हैं, ये सारा कुछ जो है इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ऑब्जर्वेशनल रिसर्च क्या होता है। ये एक बेसिक टाइप रिसर्च है जिसमें हम प्राइमरी डेटा कलेक्ट करते हैं और किसी भी इवेंट का जिसको हम स्टडी करने जा रहे होते हैं उसकी डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन करते हैं। और ये बहुत अहम और आसान तरीका है किसी भी चीज का डेटा कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि एक नेचुरल सेटिंग के अंदर भी और लेबोरेटरी सेटिंग के अंदर भी हम डेटा कलेक्ट करते हैं, ऑब्जर्वेशनल टूल्स इस्तेमाल करते हैं और इसके अलावा रिकॉर्डिंग भी इसकी की जा सकती है, जिससे ये होता है कि हमें एग्जैक्ट और एक्यूरेट डेटा मिलता है। रिसर्च प्रोसीजर क्या है इसके अंदर, प्रोसीजर ऑफ ऑब्जर्वेशन, इसके अंदर हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हु इज टू बी ऑब्जर्व्ड, व्हाट इज ऑब्जर्व्ड एंड वेयर द ऑब्जर्वेशन आर टू बी टेक प्लेस। ये तीन क्वेश्चन जो है बहुत बुनियादी हैसियत रखते हैं, क्योंकि इन्हीं की बुनियाद पे आगे जो है हमारी ऑब्जर्वेशन स्टडीज जो है जारी रहती हैं। लेबोरेटरीज की ऑब्जर्वेशन हैं या नेचुरल ऑब्जर्वेशन है, हमने ये देखना है कि जो ऑब्जर्वेशन प्रोवाइड की जा रही है पार्टिसिपेंट्स को, उसके अंदर कोई इंटरफेयर तो नहीं है, कोई एक्सटर्नल जो इवेंट है, कोई एक्सटर्नल फैक्टर जो है वो इन्वॉल्व तो नहीं हो रहा। और दूसरे ये कि हम जो है वीडियो के जरिए, कैमरा के जरिए, मैकेनिकल डिवाइसेस के जरिए जो है हम तमाम तर ऑब्जर्वेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं और बाद में जरूरत के मुताबिक उनको इंटरप्रेट कर सकते हैं। आगे देखते हैं कि सैम्पलिंग प्रोसीजर क्या है। इसमें दो तरीके हैं। एक ये है कि आप लगातार जो है बगैर इंटरवल के जो है आप ऑब्जर्वेशन लेते हैं। एक ये है कि टाइम इंटरवल के साथ जो है ना आप रिकॉर्डिंग करते हैं या आप जो है ऑब्जर्वेशन करते हैं। तो दो बातें बहुत अहम है। एक तो ये कि जो इंटरवल सैम्पलिंग है उसके अंदर जो आपका ऑब्जेक्टिव है और जो आपकी टाइमिंग है उसका इंटरवल एक जैसा होना चाहिए। नंबर ऑफ जो इंटरवल्स हैं वो पहले आपने डिटरमिन करने हैं और उसके बाद आपने ये देखना है कि एक इंटरवल के बाद दूसरा इंटरवल, दूसरे इंटरवल के बाद तीसरा इंटरवल जो है उसकी जो स्पेस है, उसकी जो नेचर है, उसकी जो एनवायरनमेंट है, उसके जो एक्सटर्नल इंटरनल जो फैक्टर्स हैं उनके अंदर कोई चेंजेस नहीं आना चाहिए, ना बिहेवियर के अंदर चेंजेस आना चाहिए, ताकि जो आपकी डेटा कलेक्शन है उसके अंदर कोई फर्क ना पड़े। इस तरीके से इवेंट सैम्पलिंग के अंदर भी हमें देखना है कि जो पर्टिकुलर आपने सिचुएशन पहले पार्टिसिपेंट्स को दी थी वही हर इंटरवल के बाद जो है कायम रहे और किसी किस्म की कोई एक्सटर्नल इंटरनल किस्म के जो फैक्टर्स हैं वो इन्वॉल्व ना हो। टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशनल रिसर्च क्या है? सबसे पहले इसमें तीन अहम पॉइंट्स हैं जिसको हम जरा और लाएंगे। नंबर एक ये कि हाउ टू ऑब्जर्व, दूसरा ये कि व्हाट कैन बी ऑब्जर्व और तीसरे के ये कि व्हाट कांट बी ऑब्जर्व्ड। क्योंकि हर चीज जो है ऑब्जर्व नहीं हो सकती और कई ऐसी चीजें हैं जो कि हम ऑब्जर्व करते हैं, बड़े वाज़ेह और सामने होती हैं। और इसी तरीके से हमने जो ऑब्जर्वेशन का मेथड अख्तियार करना है वो क्या मेथड अख्तियार करना है। इसमें नेचुरलिज्म को यानी कि नेचुरल एनवायरनमेंट जो है वो बहुत अहम फैक्टर है। हम जितनी नेचुरल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करेंगे उतनी ज्यादा एक्यूरेट और आसान तरीके से हमारे पास जो है ऑब्जर्वेशन के जरिए डेटा कलेक्ट होगा। तो इन्वॉल्विंग मेकिंग साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन ऑफ बिहेवियर इन द एनवायरनमेंट वेयर इट अकर्स नेचुरली, ये सबसे अहम पॉइंट है। और फिर इस तरीके से यूज टू बिहेवियर एज इट नेचुरली अकर्स, हमने ये देखना है कि ऑब्जर्वेशन जो है उस रिसर्च के अंदर हमने नेचुरल जो फैक्टर है उसको ज्यादा अहमियत देनी। और फिर उसके बाद ये कि हमने अगर कोई चेंज लेके आनी है तो वो तमाम तर एलिमेंट्स और उनके साथ कोरिलेट कर रही हो, हाईली एक्सटर्नल वैलिडिटी होनी चाहिए। ऑब्जर्वेशनल मेथड है, ये टाइम कंज्यूमिंग होता है तो इसमें जो है बात कर इनकन्वीनियंस भी होती है। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशंस क्या है? ऑब्जर्विंग बिहेवियर फ्रॉम द इनसाइड यूजुअली प्रोवाइड्स रिच नैरेटिव अबाउट द एक्सपीरियंस ऑफ द ऑब्जर्व्ड एंड ऑब्जर्वर। हमने ये देखा है कि ऑब्जर्वेशंस के अंदर जो पार्टिसिपेंट होते हैं उस पे जो एक्सटर्नल ऑब्जर्वर है और जो जिनको ऑब्जर्व किया जा रहा है दोनों पे जो है वो इफेक्ट हो रहा होता है।
تو جو آبزرور ہے یعنی ریسرچر ہوتا ہے اس کو بھی جو ایکسٹرنل انفلوئنس ہے فیکٹرز کا وہ اس کو مد نظر رکھنا ہے, اس کو کنٹرول کرنا ہوگا. اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں پارٹیسپینٹ آبزرویشن کے؟ ایک تو یہ کہ یہ جو ہے دوسروں کے جتنے بھی آپ فیکٹرز یا انفارمیشن ہوتی ہے بڑے آسانی کے ساتھ آپ ان کو اپنے لیے آسان بنا لیتے ہیں اور ان کے ڈیٹا جو ہے کلیکٹ کر لیتے ہیں. دوسرا یہ کہ اس میں آپ کو ویلیڈیٹی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تیسرا یہ کہ جو جتنا زیادہ ریسرچر ایکسپیرینسڈ ہوگا وہ انوائرمنٹ اور کنڈیشنز جو ہوتی ہیں ان کو کنٹرول میں رکھے گا اور اس کی جو سسٹینیبلٹی ہے اس کی جو کنسسٹنسی ہے اس کو مینٹین کر کے رکھے گا. اور ڈیٹا جو ہے وہ بڑے آسانی کے ساتھ کلیکٹ ہو جاتا ہے اور ٹو دی پوائنٹ جو کہ جو ریسرچ ہوتا ہے وہ اپنے آبجیکٹیوز اور اسٹڈی کی جو نیڈ ہے اس کے مطابق اپنا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کر دیتا ہے. تو چیلنجز اس میں کس قسم کے آتے ہیں, کس قسم کے ایشوز جو ہیں وہ آبزرویشنل اسٹڈیز کے اندر آتے ہیں. تو ریسرچر ایبلٹی ٹو مینٹین اینڈ ریگین آبجیکٹیوٹی that to misrepresent or bias their observation as a result of their experiences. یعنی کہ سب سے جو اہم چیز ہے وہ ریسرچر کتنی ایبلٹی رکھتا ہے کہ وہ آبجیکٹیو کے مطابق اپنا ڈیٹا کلیکٹ کر لیتا ہے اور اپنے ڈیٹا کے مطابق جو ہے وہ اپنی آبزرویشنز کو جاری رکھتا ہے. اس میں بائس نہیں ہوتا, اس میں کسی قسم کی جو انفلوئنس ہے ایکسٹرنل انٹرنل فیکٹرز کا وہ انوالو نہیں ہونے دیتا اور مس ریپرزینٹ نہیں کرتا کسی قسم کا. ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ ٹائم کنزیومنگ ہے. دوسرا اس میں بعض کا فیکٹرز جو ہے وہ انوالو ہو جاتے ہیں تو اس سے افیکٹو ہو جاتی ہے اسٹڈی. پھر اس کے بعد جو مختلف قسم کے گروپس ہوتے ہیں ان کا اپنا انفلوئنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے جو پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں وہ ٹھیک طریقے سے اپنا ڈیٹا جو ہے نیچرل انوائرمنٹ کے اندر ہمیں نہیں دے رہے ہوتے, نیچرلی نہیں ہوتا بلکہ بائسڈ ہوتا ہے, افیکٹو ہوتا ہے, کسی کی انفلوئنس ہوتی ہے جس سے یہ ہوتا ہے کہ ڈیٹا جو ہے وہ کریکٹ نہیں ہوتا. پیریڈ ہوتا ہے جو ٹائمنگ ہوتی ہے اس کا بڑا خیال رکھنا. ایک اور یہ کہ ہمیں شارٹ پیریڈ کے اندر جو ہے وہ سب کچھ آبزرو کرنا ہوتا ہے اور دوسرا یہ کہ جو آبزرور ہے وہ بائسڈ نہ ہو, کیونکہ بعض اوقات جو ہے چھوٹی سے فیکٹر کی وجہ سے انسان کی بیہیویئر ہے اس کے اندر چینج آ جاتا ہے, پارٹیسپینٹ کے بیہیویئر کے اندر چینج آ سکتا ہے, تو اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے. تو یہ جو ہے چیلنجز ہمیں ہوتے ہیں جب ہم آبزرویشنل اسٹڈیز کی طرف جاتے ہیں اور آبزرویشنل طریقے سے ہم ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں. اب میکینیکل جو آبزرویشن ٹولز ہیں یہ بڑے اہم ہیں جس میں آئی ٹریکنگ ٹول ہوتا ہے, پیپل میٹر ہوتا ہے, سائیکوگلومیٹر ہوتا ہے, وائس پچ چینج ہوتی ہے, اس کو ہم ڈیوائس ہے جس سے میئر کرتے ہیں. اس سے سائیکولوجیکل میئرمنٹ ٹولز ہوتے ہیں, بلڈ پریشر اور ہارٹ کے ریٹس ہوتے ہیں اس کو میئرمنٹ کے جو ٹول ہوتے ہیں ان کو بھی ہم یوز کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی بلفنگ وغیرہ یا مس یوز اور یا مس انڈرسٹینڈنگ قسم کی ڈیٹا وغیرہ آ رہی ہے تو اس کو جو ہے ان ٹولز کی وجہ سے ہم ڈیٹیکٹ کرتے ہیں. اب ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز آف آبزرویشنل ریسرچ, اس کا سب سے بڑا جو فائدہ ہے آبزرویشنل ریسرچ کا کہ ہم اس کی مدد سے بہت سارے ہڈن جو آسپیکٹ ہوتے ہیں, انفارمیشن ہوتی ہیں, وہ ہم جو ہے اپنے سامنے لے آتے ہیں. دوسری طرف بڑے آسانی کے ساتھ کلیئر ڈیفینیشنز کے ساتھ آپ جو ہے آبزرویشنز کی طرف جاتے ہیں, آپ آبجیکٹیو کے تحت جو ہے وہ ساری ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے کہ آپ ٹو دی پوائنٹ جو ہے وہ اسٹڈی کے لیے ڈیٹا میسر آتا ہے. پھر جو ریسرچ ہوتا ہے وہ ایک تو اکاؤنٹیبل ہوتا ہے چونکہ اس کو کوئی بھی انٹرنل ایکسٹرنل فیکٹر جو افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو بھی اس کو دیکھنا ہوتا ہے. سیفٹی جو ہے پارٹیسپینٹس کو بھی مدد رکھتا ہے, پارٹیسپینٹس کی جو سیفٹی ہے وہ آبزرویشن ریسرچ کی ہوتی ہے. آبزرویشن ریسرچ از آفن ٹائم کنزیومنگ اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ تھکاوٹ یا جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کا ریسرچ کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے, نالاں ہو جاتے ہیں یا وہ جو ہے تھوڑا بوریت کا شکار ہو جاتا ہے. اس سے جو ریزلٹس پہ اثرات کا اندیشہ ہوتا ہے. آگے خاص طور پہ جو اہم پوائنٹس ہیں کہ واٹ آر دی امپورٹنٹ پوائنٹس وچ آر ٹو بی نوٹڈ ڈیورنگ آبزرویشنز. تو اس میں ایک ہے کہ نیچرل بیہیویئر ہونا چاہیے, نیچرل بیہیویئر کے ساتھ نیچرل انوائرمنٹ ہونا چاہیے, پارٹیسپینٹس کی جو نیچر ہے اس کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ ان کو کوئی ان ایزی فیل نہ ہو یا ان کے جو ہے اندر کوئی صحت پہ یا خاص طور پہ ان کی بیہیویئر ہے, ان کی جو سوچ ہے
ہے اس کے اوپر کوئی افیکٹو نہ ہو چیزیں، اس طریقے سے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے ایکسپیریمنٹ کے دوران، ان کی بیہیویئر پہ کوئی اثر انداز چیز نہ ہو، اور پھر ایسی کوئی بھی بات نہ ہو جو کہ ان کے لیے پریشان کن ہو یا وہ اپنے لیے محسوس کرتے ہوں کہ یہ چیز ہم سے نہیں پوچھی جانی چاہیے تھی۔ ویریبلس کے تحت ہائپوتھیسز وغیرہ ڈٹرمن کرنا آسان ہوتا ہے، اس طریقے سے باقی جو آپ کے لیے آسانیاں ہوتی ہیں وہ ان کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ چیزیں جو ہے وہ دیکھنی ہوں گی کہ آپ مینوپولیٹ نہ ہو جائے ڈیٹا، نیچرل سیٹنگ جو ہے اس کے اندر کوئی چینج نہ ہو، یا ایکسٹرنلی کوئی ایسا فیکٹر نہ ہو جو پارٹیسپینٹ کے اوپر افیکٹ کر رہا ہو۔ سروے ریسرچ کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ڈیٹا کلیکٹ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، پری ڈیفائنڈ گروپ ہوتا ہے جس کے اوپر جو ہے بڑے آسانی کے ساتھ ہم ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے لیے 3 چیزیں بڑی اہم ہیں۔ سروے ہے ویرائٹی آف پرپز ڈیپینڈنگ اپان، ایک تو نیچر آف ڈیٹا کیا ہوتا ہے، میتھڈالوجی آف ریسرچ کیا ہوگی، آبجیکٹو آف اسٹڈی کیا ہے، ان تینوں چیزوں کی مدد رکھتے ہوئے جو ریسرچ کا طریقہ کار ہے اس کے لیے جو ڈیٹا ہے وہ کلیکٹ کرنے کا طریقہ کار دیکھا جاتا ہے۔ اس کے لیے جو ٹولز ہوتے ہیں اس میں کوئسچنیئر ہے، ریٹنگ اسکیلز ہیں، اوپینین کے حوالے سے کوئسچنیئر ہوتا ہے، اور اس سے چیک لسٹ وغیرہ بنتی ہے، اور اس کے لیے آپ انٹرویو کرنا طریقہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ ڈیٹا از یوزلی obtained by use of standard procedure to ensure that کیا انشور کیا جاتا ہے؟ نمبر 1 یہ پارٹیسپینٹ آر ایبل ٹو آنسر دی کوسچن۔ ایک تو جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کی چاہے لینگویج ہے، چاہے ان کی لینگویج کے علاوہ لیول ہے، اس کے مطابق جو ہے کوسچن کی جانا چاہیے، تاکہ ان کی کوسچن کے ساتھ نہ صرف اچھی طریقے سے انڈرسٹینڈنگ ہو بلکہ کوسچن کا آنسر دینے میں بھی آسانی ہو۔ اس طریقے سے جو اوپینین انہوں نے دینا ہے اس کے اندر ایگزیجریشن نہ ہو، کوئی ایسا اوپینین نہ دے جو کہ ریئل سینس میں اس کا مطلب کچھ اور نکل رہا ہو، یا ریئلٹی کی طرف وہ جو ہے اس سے ہٹ کے جواب دیا جا رہا ہو۔ اس طریقے سے اگر کوئی ایکسٹرنل انفلوئنس ہے تو وہ بھی کنٹرول کرنا ہوگا تاکہ کسی قسم کے ریسرچ کے آؤٹ کم پہ کوئی اثر انداز نہ ہو۔ موڈز آف سروے کیا ہے؟ اس میں ایک تو انسٹیٹیوشنل سروے ہوتا ہے، ڈور ٹو ڈور سروے ہوتا ہے، فیلڈ سروے ہوتا ہے، سروے وایا پوسٹ آفس، یہ لیٹر کے ذریعے، فون کے ذریعے، ای میل کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے ہوتا ہے، یا آن لائن ٹولز جو ہے نا ٹیلی فونیکلی بھی جو ہے وہ سروے لے لی جاتا ہے۔ سروے کے کوسچنس ڈٹرمن کرنے کے بعد جو ہے ان سے سوالات اور جوابات پارٹیسپینٹس کیے جاتے ہیں اور آپ ان سے ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹائپس آف سروے کیا ہے؟ ایک تو سینسس سروے ہوتا ہے، دوسرا سیمپل سروے ہوتا ہے، ایک سنیپ شاٹ ہوتا ہے چھوٹے لیول پہ، کراس سیکشنل ڈیٹا ہوتا ہے جو کہ کلیکٹ کیا جاتا ہے، اس سے لانگیٹیوڈل جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ بھی کلیکٹ کیا جاتا ہے۔ اب ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ سروے میتھڈ سے ڈائریکٹ کلیکشن آف انفارمیشن ہوتی ہے، ڈسکرپشن بڑی آسانی سے ہو جاتی ہے، ایلیبریشن ہو جاتی ہے، اور ڈیٹا جو ہے اپنے آبجیکٹیوز کے مطابق، مرضی کے مطابق آدمی لے لیتا ہے، اور خاص طور پہ مختلف جو ڈیٹا ہوتا ہے اس کی جو نیچر ہوتی ہے اس اسٹڈی کی نیچر کے مطابق لے لیتا ہے، اس کی ریلائبلٹی ہوتی ہے ڈٹرمن ہو جاتا ہے سارا کوئی ٹولز کے ذریعے سے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ کراس چیکنگ کر لیتے ہیں ڈیٹا کی، اور کسی قسم کے جو تھریٹ وغیرہ ہوتا ہے ان کو آپ کنٹرول کر لیتے ہیں۔ کوریلیشنل ریسرچ کیا ہوتی ہے؟ کوریلیشنل ریسرچ از اے کوانٹیٹیو میتھڈ آف دی ریسرچ in which you have to do a more quantitative variables for the same group of the members۔ correlational research کی ایگزامپلس سے یہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ correlational research کیا ہوتی ہے۔ مثلا ایک تو یہ کہ کلاس روم کا جو سائز ہے وہ، اور جو اسٹوڈنٹس کیا کمفرٹ محسوس کرتے ہیں سائز کے اندر یا تنگی محسوس کرتے ہیں، اس طریقے سے ریلیشن شپ بٹوین دا پیرنٹس ایجوکیشن اینڈ اسٹوڈنٹ پرفارمنس، کیا پیرنٹ کی جو ایجوکیشن ہوتی ہے اس کا اسٹوڈنٹ پہ اثر ہوتا ہے؟ اگر پیرنٹس لکھے پڑھے ہوں، اچھے تعلیم یافتہ ہوں تو اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے، یا جو پیرنٹس اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، بچوں کو گھر پہ جو اسٹڈی ہے ان پہ ہیلپ نہیں کر سکتے، تب بھی بچوں کی جو پرفارمنس ہے وہ بہتر ہوتی ہے۔ تو ایک اس ریلیشن کو اسٹڈی کرنے کے لیے بھی کوریلیشنل ریسرچ اسٹڈی ہوگی۔ اس طریقے سے اگر آپ پیرنٹس کی انکم اور اسٹوڈنٹس لیول جو ہے اس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پیرنٹس کی جو انکم ہے اگر اچھی ہوگی تو اسٹوڈنٹس جو ہے بیٹر لیول کی جو ایجوکیشن ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں، اچھے انسٹیٹیوشن میں تعلیم حاصل کرتے ہیں اور ہائر ایجوکیشن کی طرف جاتے ہیں۔ لیکن اگر انکم کم ہو تو جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ عام طور پر لو لیول کے یا کم فی والے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں پڑھتے ہیں۔ تو اس قسم کی جو کوریلیشنل اسٹڈیز ہیں وہ کمپیریٹیو اسٹڈیز کراتی ہیں اور کوریلیشنل اسٹڈی کے اندر وہ پڑھی جاتی ہے۔ ایکسپیریمنٹل ریسرچ ڈیزائن کے حوالے سے آپ بتا چلوں کہ یہ بیسیکلی ویریبلس کے درمیان کاز اینڈ افیکٹ ریلیشن شپ کو دیکھنے کے لیے، تو افیکٹ آف انڈیپینڈنٹ ویریبل آن دا ڈیپینڈنٹ ویریبل
where independent variable is manipulated through the treatment or effect is observed in the dependent variable to establish cause and effect relationship. यानी कि एक जो वेरिएबल होता है जो इंडिपेंडेंट होता है उसका इफेक्ट देखा जाता है डिपेंडेंट वेरिएबल के हवाले से जिसको ट्रीटमेंट दी जाती है। और इसके लिए एक जो तरीका है उसको कहते हैं वन शॉट केस स्टडी। इसमें सिंगल ग्रुप होता है जिसको स्टडी किया जाता है, उसकी ट्रीटमेंट से पहले उसको उसका टेस्ट लिया जाता है, उसके बाद ट्रीटमेंट दी जाती है, उसके बाद जो है उसके ऊपर चेंज देखने के लिए कि क्या उस ट्रीटमेंट का इफेक्ट हुआ है उसका पोस्ट टेस्ट लिया जाता है और फिर उसके बाद उसका एनालिसिस किया जाता है, जिससे भी पता चलता है कि ट्रीटमेंट का असर एक दूसरे वेरिएबल पर क्या हुआ है। इस तरीके से वन ग्रुप पोस्ट टेस्ट प्री टेस्ट डिजाइन जो है ये बहुत मशहूर डिजाइन है, जिसके अंदर ये होता है कि क्वांटिटेटिव रिसर्च मेथड यूज होता है और इसमें एक वेरिएबल पे पहले प्री टेस्ट होता है, उसके बाद उसको ट्रीटमेंट दी जाती है और उसके बाद जो है उसका पोस्ट टेस्ट लिया जाता है। और पोस्ट टेस्ट और प्री टेस्ट का एनालिसिस करने के बाद हमें पता चलता है कि प्री टेस्ट और पोस्ट टेस्ट में जो डिफरेंस आया है, इंक्रीज या डिक्रीज, क्या कोई उस ट्रीटमेंट का इफेक्ट हुआ है। ट्रीटमेंट के प्री टेस्ट के बाद पोस्ट टेस्ट का इफेक्ट जो है देखा जाता है उसी ग्रुप के ऊपर कि कोई फर्क पड़ा या नहीं। एक्सपेरिमेंटल डिजाइन का तीसरा जो तरीकाकार है उसमें जो है दो ग्रुप लिए जाते हैं, ग्रुप ए और ग्रुप बी। ग्रुप ए को पर ट्रीटमेंट दी जाती है, उसके बाद उसका जो है दोनों ग्रुप्स का पहले प्री टेस्ट लिया जाता है, उसके बाद ग्रुप ए को ट्रीटमेंट दी जाती है, उसके बाद जो है दूसरे ग्रुप का दोनों का पोस्ट टेस्ट लिया जाता है और उसके बाद पहले ग्रुप का दूसरे ग्रुप की निस्बत जो रिजल्ट में इफेक्ट होता है उसको स्टडी किया जाता है। क्वासाई एक्सपेरिमेंटल डिजाइन के अंदर प्री टेस्ट और पोस्ट लिया जाता है और इसमें ग्रुप ए और ग्रुप बी होते हैं और दोनों को रैंडमली सिलेक्ट किया जाता है। उसके बाद जो है ग्रुप ए को ट्रीटमेंट दी जाती है, दोनों का प्री टेस्ट पहले लेने के बाद ट्रीटमेंट के बाद पोस्ट टेस्ट लिया जाता है, उसका फिर इफेक्ट जो है। इसमें एक और सिंगल ग्रुप इंटरप्टेड टाइम सीरीज डिजाइन होता है जिसके अंदर जो है वक्फे वक्फे से एक ही ग्रुप को ट्रीटमेंट से पहले टेस्ट लेने के बाद वक्फे के बाद ट्रीटमेंट दी जाती है और ट्रीटमेंट के बाद दोबारा फिर जो है उसका टेस्ट लिया जाता है, लेकिन उसकी ट्रीटमेंट जो है उसमें इंटरवल दिया जाता है, टाइम इंटरवल्स के साथ ट्रीटमेंट दी जाती है और उसके बाद जो उसका पोस्ट टेस्ट लिया जाता है और उसका इफेक्ट देखा जाता है ट्रीटमेंट का। इस तरीके से कंट्रोल ग्रुप इंटरप्टेड टाइम सीरीज के अंदर जो है वो रैंडमली सिलेक्ट नहीं होते, लेकिन उसमें ये होता है कि उनको भी पहले प्री टेस्ट होता है, उसके बाद पोस्ट टेस्ट जो है दिया जाता है और फिर उसके बाद उसका इफेक्ट देखा जाता है। ट्रू एक्सपेरिमेंटल डिजाइन के अंदर प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट जो है उसमें एक कंट्रोल ग्रुप होता है, पहले जो है वो ग्रुप ए का टेस्ट लिया जाता है, उसके बाद उसको ट्रीटमेंट दी जाती है, उसके बाद उसको पोस्ट टेस्ट होता है, जबकि बी ग्रुप को जो है प्री टेस्ट के बाद कोई ट्रीटमेंट नहीं जाती और वक्फे के बाद जो है वो पोस्ट टेस्ट लिया जाता है दोनों का इकट्ठा। और इस तरीके से देखा जाता है ग्रुप ए का जिसको ट्रीटमेंट दी गई है उसका ग्रुप बी के ऊपर जिसको ट्रीटमेंट नहीं दी गई क्या इफेक्ट हुआ है, क्या ट्रीटमेंट के बाद कोई चेंज आई है या नहीं आई। पोस्ट टेस्ट ओनली कंट्रोल ग्रुप डिजाइन के अंदर जो है पार्टिसिपेंट्स को रैंडमली सिलेक्ट किया जाता है और ग्रुप ए का ग्रुप बी के ऊपर वही असर होता है, लेकिन इसका प्री टेस्ट नहीं होता बल्कि दोनों का पोस्ट टेस्ट होता है। एक ग्रुप को ट्रीटमेंट दी जाती है जबकि ग्रुप बी को ट्रीटमेंट नहीं दी जाती। डिजाइन के अंदर जो है 4 ग्रुप होते हैं, पहले और दूसरे ग्रुप का प्री टेस्ट होता है जबकि ग्रुप ए का ट्रीटमेंट होता है, ग्रुप बी का ट्रीटमेंट नहीं होता। लेकिन सी और डी दोनों जो ग्रुप होते हैं उनके ऊपर प्री टेस्ट नहीं होता कि पोस्ट टेस्ट चारों ग्रुप्स का होता है। जो सी ग्रुप है उसको ट्रीटमेंट दी जाती है और ग्रुप जो डी होता है उसको ट्रीटमेंट नहीं दी जाती। यानी इस तरीके से हम ये देखते हैं कि दो ग्रुप्स ए और सी को ट्रीटमेंट दी गई है और जबकि बी और सी डी जो ग्रुप है उसको ट्रीटमेंट नहीं दी जाती और दोनों का ए और बी का प्री टेस्ट होता है और जो चारों ग्रुप है उनका पोस्ट टेस्ट होता है। उसके बाद जो रिजल्ट्स होते हैं उनका एनालिसिस किया जाता है और ये देखा जाता है कि ग्रुप ए और सी का ट्रीटमेंट के बाद जो है क्या इफेक्ट पड़ा है ग्रुप बी और डी के ऊपर, जबकि एक का प्री टेस्ट हुआ था और एक का जो है प्री टेस्ट नहीं हुआ था। आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक भी शेयर करें, दूसरे स्टूडेंट्स तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचाएं ताकि वो इस्तेफादा करें। थैंक यू।